सलाम करने की सुन्नतें और आदाब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूल अकरम नूर मुजस्सम रहमत आलम शाह बनी आदम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान रहमत निशान है। क़यामत के रोज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल के अर्श के सिवा कोई साया नहीं होगा। तीन शख्स अल्लाह अज़्ज़ व जल के अर्श के साये में होंगे। सुभान अल्लाह। आइए सुनते हैं कि वो तीन शख्स कौन हैं। अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वो कौन लोग होंगे? इरशाद फरमाया, नंबर एक, वो शख्स जो मेरे उम्मती की परेशानी दूर करे। बड़ी तवज्जो तलब बात। क्या दूर करे? परेशानी दूर करे। किसकी? उम्मती की। वो शख्स जो मेरे उम्मती की परेशानी दूर करे। नंबर दो, मेरी सुन्नत को ज़िंदा करने वाला। और नंबर तीन, मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने वाला। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार रिसालत, शहनशाह नबूवत, मुस्तफ़ा जान रहमत, शम्ए बज़्म हदायत, नौशाए बज़्म जन्नत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान जन्नत निशान है। जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। सुभान अल्लाह। सीना तेरी सुन्नत का मदीना बने आका, जन्नत में पड़ोसी मुझे तुम अपना बनाना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मुख्तलिफ अनवानात पर मदनी फूल कबूल फरमाइए। हर मदनी फूल को सुन्नत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर महमूल ना फरमाइए। इनमें सुन्नतों के अलावा बुजुर्गान दीन रहमुल्लाहुल मुबीन से मनकूल मदनी फूल का भी शमूल है। जब तक यकीनी तौर पर मालूम ना हो, किसी अमल को सुन्नत रसूल नहीं कह सकते। अस्सलामु अलैकुम के 11 हरूफ की निस्बत से सलाम के 11 मदनी फूल। नंबर एक, मुसलमान से मुलाकात करते वक्त उसे सलाम करना सुन्नत है। जब भी किसी मुसलमान से मिलें तो जब आप उसको सलाम करेंगे तो ये क्या है? ये सुन्नत अदा हो रही है। तो अगर आप इसमें अच्छी नीयत शामिल कर लेंगे कि मैं अदायगी सुन्नत की नीयत से इंशाल्लाह मुसलमान को सलाम करूँगा, तो इस तरह से आपको इस सुन्नत पर अमल करने का सवाब भी मिलेगा इंशाल्लाह, और सवाब बढ़ जाएगा। नंबर एक, क्या है? मुसलमान से मुलाकात करते वक्त उसे सलाम करना सुन्नत है। नंबर दो, मकतदुल मदीना की मतबूआ बारिश चिट्ठी 16 सफ़ा 102 पर लिखे हुए जुज़िये का खुलासा है, सलाम करते वक्त दिल में ये नीयत हो कि जिसको सलाम करने लगा हूँ उसका माल और इज़्ज़त व आबरू सब कुछ मेरी हिफाजत में है, और मैं उनमें से किसी चीज़ में दखल अंदाजी करना हराम जानता हूँ। नंबर तीन, दिन में कितनी ही बार मुलाकात हो, एक कमरा से दूसरे कमरे में बार बार आना जाना हो, वहाँ मौजूद मुसलमानों को सलाम करना कार सवाब है। हमें इसमें हेजिटेट नहीं होना चाहिए, हिचकिचाना नहीं चाहिए कि एक दफ़ा अगर किसी से मुलाकात होती है तो हम सलाम कर, दूसरी दफ़ा होती है तो हम सलाम नहीं करते, मुस्कुरा के गुजर जाते हैं। हालांकि सलाम करना चाहिए, सवाब मिलेगा। नंबर चार, सलाम में पहल करना सुन्नत है। सुभान अल्लाह। इसमें शर्माना नहीं चाहिए, हेजिटेट नहीं होना चाहिए कि मेरी इज़्ज़त कम हो जाएगी, मैं क्यों उसको सलाम करूं, ऐसा नहीं है। बल्कि नीयत ये रखें कि सलाम में पहल करना भी सुन्नत है, तो सलाम करना सुन्नत है, फिर सलाम में पहल करना सुन्नत है। तो इस नीयत से नीयतें बढ़ाते जाएंगे, इंशाल्लाह सवाब बढ़ता जाएगा। नंबर पाँच, सलाम में पहल करने वाला अल्लाह जल का मुकर्रब है। क्या है जी? कि जो सलाम में पहल करता है वो अल्लाह ताला का मुकर्रब बंदा बन जाता है। तो हमें चाहिए कि हम सलाम में पहल किया करें। नंबर छः, सलाम में पहल करने वाला तकब्बुर से भी बरी है। सुभान अल्लाह। तकब्बुर से बचने का बड़ा ही आसान उसका हाथ आ गया कि सलाम में पहल किया करें। जैसा कि मेरे मक्की मदनी आका मीठे मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने बासफ़ा है, पहले सलाम करने वाला तकब्बुर से बरी है। सुभान अल्लाह। ये शोअबुल ईमान में ये लिखा हुआ है। नंबर 7, सलाम में पहल करने वाले पर 90 रहमतें और जवाब देने वाले पर 10 रहमतें नाज़िल होती हैं। अब तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप 90 रहमतें लेना चाहते हैं या 10 रहमतें लेना चाहते हैं। यकीनन अक्लमंद वही है जो ज़्यादा सवाब की तरफ बढ़ता है, रगबत रखता है। नंबर 8,
السلام علیکم کہنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، ساتھ میں ورحمۃ اللہ بھی کہیں گے تو 20 نیکیاں ہو جائیں گی، اور وبرکاتہ شامل کریں گے تو 30 نیکیاں ہو جائیں گی۔ بعض لوگ سلام کے ساتھ جنت المقام اور دوزخ الحرام کے الفاظ بڑھا دیتے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے، بلکہ من چلے تو معاذ اللہ یہاں تک بک جاتے ہیں۔ آپ کے بچے ہمارے غلام، میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فتاوی رضویہ جلد 22 صفحہ 409 پر فرماتے ہیں، کم از کم السلام علیکم اور اس سے بہتر ورحمۃ اللہ ملانا، اور سب سے بہتر وبرکاتہ شامل کرنا، اور اس پر زیادت نہیں، یعنی اس سے آگے نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس سے آگے نہیں، یہاں تک ٹھہرنا ہے۔ پھر سلام کرنے والے نے جتنے الفاظ میں سلام کیا ہے، جواب میں اتنے کا اعادہ تو ضرور ہے، اور افضل یہ ہے کہ جواب میں زیادہ کہے۔ اس نے یعنی سلام کرنے والے نے السلام علیکم کہا تو یہ جواب دینے والا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہے، اور اگر اس نے یعنی سلام کرنے والے نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا تو یہ یعنی جواب دینے والا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے، اور اگر اس نے یعنی سلام کرنے والے نے وبرکاتہ تک کہا تو یہ بھی اتنا ہی کہے کہ اس سے زیادت نہیں، واللہ تعالی عالم۔ نمبر 9، اسی طرح جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر 30 نیکیاں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ نمبر 10، سلام کا جواب فوراً اور اتنی آواز سے دینا واجب ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی غریب بندہ کسی سیٹھ کو، کسی مالدار کو سلام کرتا ہے تو وہ سیٹھ جو ہے نا شاید اپنی توہین سمجھتا ہے، اس کا جواب دینا کہ یار میں اس حقیر کا جواب دوں، کیوں میں جواب دوں؟ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جواب دینا واجب ہو جاتا ہے، جس کو سلام کیا جاتا ہے نا جی، اگر اس کانوں تک آواز پہنچ گئی، اس نے سنا ہے، تو اس پہ واجب ہے کہ اس کا جواب دے۔ تو اگر کوئی ہے میرے میٹھے سلام، اگر میرے کوئی سننے والوں میں سے کوئی ایسا ہے کہ جس نے آج تک پہلے یہ ایسی غلطیاں کی ہیں، غرور کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، کہ سلام کا جواب نہ دینا، تو وہ توبہ بھی کر لے، استغفار بھی کرے، اور جن کی دل آزاری ہوئی ان سے بھی جا کے توبہ و استغفار کر لے، تاکہ آخر کا معاملہ آسان ہو سکے۔ نمبر 11، سلام اور جواب سلام کا درست تلفظ یاد فرما لیجئے۔ پہلے میں کہتا ہوں، آپ سن کر دہرائیے، السلام علیکم۔ اب پہلے میں جواب سناتا ہوں، پھر آپ اس کو دہرائیے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طرح طرح کی ہزاروں سنتیں سیکھنے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 2 کتب بہار شریعت حصہ 16 312 صفحات نیز 120 صفحات کتاب سنتیں اور آداب ہدیۃً حاصل کیجیے اور پڑھیے۔ سنتوں کی تربیت کا ایک بہترین ذریعہ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں عاشقان رسول کے ساتھ سنتوں برا سفر بھی ہے۔ سیکھنے سنتیں قافلے میں چلو، لوٹنے رحمتیں قافلے میں چلو، ہوں گی حل مشکلیں قافلے میں چلو، پاؤ گے برکتیں قافلے میں چلو۔ دعا ہے کہ جو کچھ بیان کیا گیا اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو سن کر اس کو یاد رکھ کے اس پہ عمل کرنے اور اس کو دوسروں کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میٹھے مسلمان بھائیو، حدیث شریف ہے بلغ عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آئے تو آپ تک جو سنتیں کو جو آداب پہنچیں، اس کو حصول ثواب کے لیے آگے لوگوں تک پہنچائیں اور اس کو عام کریں۔ اللہ تعالیٰ دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کرنے کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجائے خاتم النبیین، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔